सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। एक बड़ा सियासी शिफ्ट आया है पीपल्स पार्टी की सियासत में। जिस तरह आसिफ अली जरदारी साहब कह रहे हैं कि सियासत से पहले मैशियत बेहतर होनी चाहिए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि 120 दिन के अंदर इलेक्शन करवा दो, अगर 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं हो रहा। पीपल्स पार्टी गुड कॉप एंड बैड कॉप खेल रही है और सियासत में पीपल्स पार्टी कंफ्यूज नजर आ रही है। जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब सिंध के दौरे पे निकले हैं और बार बार लोगों को जिस तरह मोबिलाइज किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि अवामी मसाइल सिर्फ अवामी हुकूमत ही कर सकती है, इलेक्शन ही मसाइल के हल हैं। अगर ग्राउंड पे देखें तो बहुत से मसाइल हैं। अब डॉलर कम आ रहा है। जिस तरह आर्मी चीफ ने बिजनेसमैनों से मुलाकात की, उसके बाद जो कमिटमेंट की, वो मुल्क के अंदर उसके असरात भी नजर आ रहे हैं। और महंगाई और बेरोजगारी जो प्रायोरिटी है लीडरशिप की, वो भी हमें नजर आ रही है। लेकिन निगरान हुकूमत के पास एक लिमिटेड टाइम है, एक एम्पावर उनको जितना किया गया है उसके तहत ही वो काम कर सकते हैं। पहले भी जमहूरी दौर था, इससे पहले भी जमहूरियत थी, लेकिन आवाम को कोई रिलीफ नहीं मिला था। कुछ लोग कहते हैं कि इलेक्शन से पहले, इंतखाब से पहले एहतसाब होना बहुत ही जरूरी है, एहतसाब होना चाहिए। यानी कि जिस तरह आर्मी चीफ ने सिस्टम की बात की, अब सिस्टम नहीं रहेगा। यानी कि वो सिस्टम जो करप्शन का सिस्टम है, वो सिस्टम जो रुश्वतखोरी का सिस्टम है, अब वो सिस्टम ज्यादा नहीं चलेगा। उसकी पकड़ सख्त होगी। जो बिजली चोर हैं उनको भी नहीं छोड़ा जाए, जो चीनी चोर हैं उनको भी नहीं, जो डॉलर जिस तरह रख रहे हैं उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम का, ब्रेक के बाद आते हैं डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम नाज़रीन, मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, सेनेटर रह चुके हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं जीडीए के मोहतरम जनाब डॉक्टर सफदर भाई साहब टेलीफोन लाइन पे हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी, बड़ी मेहरबानी मेरे साहब। डॉक्टर साहब, मुख्तलिफ सियासत चल रही है। आसिफ अली जरदारी साहब एक मैशियत की बात करते हैं, सियासत को कहते हैं बाद में देख लेंगे। बिलावल साहब कहते हैं कि जल्दी इलेक्शन होने चाहिए। देखिए जी, ये तो थोड़ी सी तजाद है उनकी बात में। बिलावल साहब तो बड़े 2-3 दिन से तो बड़े उनके धुआंधार बयान आ रहे थे कि जी बस 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए। लेकिन जब पंजाब और केपी का इलेक्शन था 90 दिन वाला, तो फिर उन्होंने रोक दिया। वहाँ पे चीफ जस्टिस साहब के ऊपर इतने हमले हुए पार्लियामेंट से कि जी वो तो 90 दिन उस वक्त तो बिल्कुल पीछे चले गए थे। लेकिन अभी जो 90 दिन की इलेक्शन की बात हुई, तो उसके बाद रजाई साहब जब जैसी फौरन वापस दुबई से पहुंचे, उन्होंने ऐलान कर दिया कि जी पहले मईशत ठीक होगी और फिर जो है ना अपने सियासत होगी, और इलेक्शन कमीशन को पूरा इख्तियार है डिलिमिटेशन का। हम तो यही कह रहे थे कि जी जब आपने सेंसस के ऊपर जो है ना अपना अंगूठा लगाया, जो भी सेंसस के रिजल्ट्स हैं उन पे जब आपने अंगूठा लगाया, तो उसके बाद तो फिर नई हल्कियाबंदियां होनी है। तो मैं समझता हूं कि इसमें तो बिल्कुल बिलावल साहब और आसिफ साहब की जो पोजीशन है उसमें तो बहुत ही बड़ा तजाद है। अब या तो बिलावल साहब अपनी पोजीशन तब्दील करें या आगे चल के रजाई साहब तब्दील करें। अब ये देखते हैं कि आगे आगे नई बात कौन सी लेकर आते हैं। डॉक्टर साहब, जरदारी साहब ये चीज अंडरस्टैंड कर गए, मान गए हैं कि डिलिमिटेशन हो, वोटर लिस्टिंग हो, सब कुछ हो, उसके बाद ही इलेक्शन हो। लगता तो ऐसी है जी, आज की उनके बयान से तो ये लगता है जब वो कहते हैं जी सियासत ही उन्होंने कह दी कि बाद में होगी, पहले मईशत संभालेंगे। तो मईशत तो उनका आप काम संभाला नहीं, उनको जो मौका मिला था उसमें तो मईशत नहीं संभली, ना सिंध की संभली ना वफाक की संभली। तो अब जो लोग बैठे हैं वहां पे संभालने के लिए मईशत, अब उन्हीं को वही संभालेंगे। अब इसमें तो रजाई साहब का कोई रोल नहीं है। तो अब जब मईशत संभलेगी तो उसके बाद फिर सियासत होगी। तो मतलब तो अब आप जीडीए हैं, एमक्यूएम है, नून लीग है, दूसरी सियासी जमातें अभी तो अवाम में गई नहीं। अब बिलावल साहब ने जल्दी की है या आप क्या मोबिलाइज करना चाहते हैं? मास मोबिलाइजेशन की तरफ गए और कह रहे हैं कि निगरान हुकूमत से तो मसाइल हल नहीं होंगे, अवामी हुकूमत से होंगे। लेकिन अवामी हुकूमत भी आपके सामने थी डॉक्टर साहब। अब मिसाब वो तो अब जो 15 साल की सिंध में हुकूमत रही है वो तो अब सबके सामने है। मैं उसके बारे में क्या कह सकता हूँ, लेकिन ये कि वो सारी की सारी हुकूमत जो भी चली 15 साल सिंध की हुकूमत, वो सबके सामने है। उसमें जो कुछ सिंध का हाल हुआ है, मैं समझता हूँ कि उसकी तो जवाब
کافی سارے لوگوں کو آگے چل کے دینا پڑے گا. لیکن یہ حق ہے بلاول صاحب کا کہ جی وہ اپنے ماس کانٹیکٹ کریں, عوام میں جائیں اور ضرور اپنی جو ہے نا جو بھی ان کی پوزیشن ہے, لوگ سوال تو پوچھ رہے ہیں, کچھ ڈائریکٹلی پوچھ رہے ہیں سامنے, کچھ جو ہے نا شاید پیٹھ کے پیچھے پوچھ رہے ہوں گے, لیکن سوالات تو بہت سے لوگوں کے ذہن میں ہیں اور وہ سوالات تو ضرور کسی نہ کسی حوالے سے ہوتے رہیں گے. لیکن اب جو پوزیشن رضائی صاحب کی ہے تو اس کا الیکشن تو جلدی نہیں ہونے والے نا, پھر الیکشن تو پیچھے چلے گئے. ڈاکٹر صاحب آپ الیکشن کو فروری میں دیکھ رہے ہیں؟ لیکن جی ابھی تو دیکھیں جو الیکشن کمیشن کا پروگرام ہے اس کے مطابق تو شاید فروری ہی مناسب ٹائم لگتا ہے, فروری مارچ مناسب لگتا ہے. لیکن یہ کہ جو حالات ہیں اس وقت اس کے اندر جو ہے نا بہت سی قباحتیں اپنی جگہ موجود ہیں. لیکن یہ کہ اگر جو پروگرام ہے, جو شیڈیول ہے, اس کے مطابق تو جو اگر ہم ڈیلیمیٹیشن ٹائم پہ کی جاتی ہے, ووٹرز اس ٹائم پہ بنتی ہیں, تو پھر تو یقیناً فروری مارچ کے اندر جو ہے نا الیکشن ہونے چاہیے. لیکن کیونکہ معاملات سارے معاشی اور اس حوالے سے بہت زیادہ زور ہے, آج بھی 5 وزراء جو نے بیٹھے پریس کانفرنس کر رہے تھے اور یہی ان کا تھا, چاہے وہ فارن منسٹر تھے, چاہے وہ IT کے منسٹر تھے, چاہے وہ انٹیریئر منسٹر تھے, سب کا زور یہی تھا کہ جی ہم پاکستان کی معیشت, پاکستان کے ایکسپورٹس, پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ لانے کے لیے جو ہے ان کی باتیں ہو رہی تھیں. تو اس سے تو لگتا ہے یہ ہے کہ اور اس طرح جو ہمارے فوجی سربراہ ہیں, فوج کے سربراہ ہیں, وہ بھی کیونکہ جو SIFC بنا کے گئی ہے PDM کی حکومت, اس میں تو اب فوج پاکستان کا بہت بڑا رول ہے اور چیف آف آرمی اسٹاف کا بہت بڑا رول ہے. اور جس طرح وہ مختلف بزنس مینوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں تو اس سے تو لگتا ہے کہ پوری کی پوری جو مشینری ہے وہ گیئرڈ اپ ہو گئی ہے. پاکستان کی معاشی حالت جو خراب ہو گئی تھی گزشتہ کچھ سالوں کے اندر, اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. تو اگر یہ ساری کی ساری عمل اس طرح بڑھتا ہے تو پھر شاید جو ہے نا ہم من حصل قوم اس طرف لگ جائیں گے اور انتخابات اور مزید شاید پیچھے ہوتے چلے جائیں. اور ڈاکٹر صاحب جس طرح کے حالات آپ کو لگ رہے ہیں, آرمی چیف صاحب نے جو ملاقاتیں کی اس کے اثرات تو ہمیں نظر آ رہے ہیں. ڈالر جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں اس میں بھی بڑی کمی ہوتی جا رہی ہے, ایک بہتری کی طرف تو ہم جا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. جی اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں نا اگر اس میں تو کوئی پاکستان میں کوئی شک نہیں کہ منظم ادارہ ہے پاکستان کی فوج, اور اگر وہ چاہے کہ جی معاملات کو بہتر کر سکے, ٹھیک کر سکے, تو وہ یقیناً ان کا وہ جو اس وقت جو پاکستان کی جو کہ عوام کی جس قسم کی نفسیات بن گئی ہے اس میں تو یقیناً اپنا فوج کا ایک کردار بنتا ہے. اور پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا واردات کے حوالے سے, لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بہت سے ایشوز کے اوپر جو ہے نا پاکستان کی فوج نے جو ہے نا اپنی خدمات پیش کی ہیں ملک کو. تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جی ان کی انٹرفیرنس سے اور جو پاکستان کی جو کچھ چیزیں جو ہیں وہ فنڈامنٹلی اکنامکس میں کچھ ہماری خرابی ہے, لیکن کچھ چیزیں ہماری جو عوام الناس ہیں یا جن اداروں سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں وہ کچھ چیزوں کا فائدہ بھی اٹھاتے ہیں اور عوام کے اوپر جو ایک بڑا بوجھ ڈالتے چلے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو بجلی کے حوالے سے یا جو یہ ڈالر کے حوالے سے یا اسمگلنگ کے حوالے سے یا جو ذخیرہ اندوزی کے حوالے سے, اس میں یقیناً پاکستانی فوج کا بڑا کردار ہو سکتا ہے. اور وہ چاہیں تو ان چیزوں کو اگر ٹھیک کرتے تو پاکستان کے عوام کے لیے جو سہولیات بہتر ہو سکتی ہیں. لیکن الٹیمیٹلی تو گورننس جو ہے نا وہ تو پھر سیاستدانوں کو کسی الیکشن کے لیے ذرا چلا نہیں ہے. آپ وقتی طور پہ تو ایک کوئی کورامین کا ٹیکہ تو کسی کو لگا سکتے ہیں, لیکن اگر لانگ ٹرم ہم دیکھیں تو لانگ ٹرم کے اندر پارٹیسپیشن عوام کی جو ہے وہ بہت ضروری ہے. لیکن اب وہ کب پارٹیسپیشن ملتی ہے میں بھی دیکھ رہا ہوں اور آپ اس کو دیکھ رہے ہیں. جی سر ڈاکٹر صاحب جس طرح آپ کہہ رہے ہیں احتساب ہونا چاہیے الیکشن سے پہلے, دیکھیں جی وہ تو ایک آن گوئنگ پروسیس ہونا چاہیے میرے خیال میں. میر صاحب احتساب ایک آن گوئنگ پروسیس ہے. ہم جو نا فٹس اینڈ سٹارٹس میں کام کرتے ہیں, کبھی ہوتا ہے اور پھر ایک دم پیچھے چلے جاتے ہیں, کبھی نیب کا ایک قانون بنتا ہے, کبھی اس میں ہم ترمیمات کر دیتے ہیں. ہم کنسسٹنٹ نہیں رہے کبھی بھی احتساب کے اندر. کنسسٹنٹ ایک جو حکومت آتی ہے دوسرے کا احتساب کرتی ہے, جب وہ حکومت ختم ہو جاتی ہے ان کا احتساب شروع ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ احتساب کے نام پہ ہم نے ایک پاکستان کے اندر مذاق کیا ہوا ہے. ہاں احتساب ایک ایسی چیز ہے کہ جینیونلی کنٹینیوٹی میں چلنا چاہیے. جتنے بھی ادارے ہیں اتنے سارے, نیب ہے, FIA ہے, اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ, ان کو ایک متواتر کنسسٹنسی کے ساتھ ان لوگوں کا احتساب ہونا چاہیے, چاہے وہ حکومتوں میں ہو چاہے نہ ہو. ہم کیا کرتے ہیں کہ جی اگر کوئی حکومت میں آ گئے تو ان کے سارے کیسز ختم, اگر وہ حکومت سے باہر ہیں تو ان کے سارے کیسز شروع. یہ جو انداز ہے جو احتساب کا, اس پہ کبھی لوگوں کا اعتماد نہیں رہا. میری نظر میں اگر احتساب بالکل ہونا چاہیے. بہت سے لوگ ہیں ایسے ہیں جن کے بارے میں
بہت سی کہانیاں مشہور ہیں, بہت سی قصے مشہور ہیں, ان کے اوپر یقیناً صاحب کی جو ہے ایک تلوار ضرور ان کے اوپر جو ہے اثر انداز ہونی چاہیے, لیکن وہ تب ممکن ہے جب آپ ایک کنسسٹنسی کے ساتھ ایک فیئر انداز میں جب اس کو لے کے چلیں گے تو پھر لوگ اس کو ایکسیپٹ بھی کریں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ایک انسٹیٹیوشنلائز یعنی کہ احتساب ہونا چاہیے, صرف پکڑ دھکڑ نہ ہو, لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ اس الیکشن سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ ہر جگہ مافیا بیٹھا ہے, اس سے نہ کسی کو انکار ہے نہ کوئی شک ہے, اس مافیا کے اوپر ایک ایکشن ہوگا, ایک کنٹینیو ایکشن ہوگا. جی کہ اس سے الیکشن سے ریلیٹڈ نہیں ہونا چاہیے نا, وہ شروع ہونا چاہیے, کیوں نہیں ہونا چاہیے جی, اس کو آپ الیکشن سے ریلیٹ نہ کریں نا, وہ تو چیز جو ہے نا وہ ابھی شروع ہونی چاہیے, اور اگر الیکشن ہو بھی جاتی پھر بھی کنٹینیو کرنی چاہیے. مطلب وہ کس طرح آپ ان مافیاز کو جو ہے نا کیوں چھوڑیں, مطلب کہنے کا مقصد ہے کہ آپ کا ایک انسٹیٹیوشنلائز نظام ہونا چاہیے نا, آپ انسٹیٹیوشنلائز نظام ہے ہی نہیں ہمارا کوئی بھی, اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ جی کوئی شخص حکومت میں ہو یا نہ, اگر حکومت میں ہو بھی تب بھی اس کا احتساب ہونا چاہیے, اور اگر حکومت سے باہر ہو تب بھی اس کا احتساب ہونا چاہیے اگر اس سے غلط کاری کی ہے کوئی. ڈاکٹر صاحب, سچویشن آپ کے سامنے ہے, پچھلی گورنمنٹس جتنی بھی اب دعویٰ کر رہی ہیں کہ الیکشن مسئلے کا حل ہے اور مسائل کا حل ہے, ڈاکٹر صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ سب سے پہلے تو فری اینڈ فیئر الیکشن ہو, الیکشن کمیشن یہ الیکشن کروا سکیں گے, فری اینڈ فیئر الیکشن؟ آپ کا ٹرسٹ ہے نگراں سیٹ اپ کے اوپر, سندھ کے اندر, وفاق کے اوپر, جہاں جہاں ہے, آپ کا اعتماد ہے؟ دیکھیں جی, ابھی ایک کیٹیگری سیٹ اپ بن جائے اور ایک کانسٹیٹیوشنلی بنا ہے, مطلب ایک جو آئین پاکستان ہے اس کے مطابق جو ہے نا جو کیٹیگری سیٹ اپ بننا چاہیے وہ بنا ہے, اس میں لیڈر آف دا اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس کی مشاورت کے ساتھ, چاہے وہ وفاق میں ہو, چاہے وہ سندھ میں ہو, چاہے وہ دیگر صوبوں میں ہو. ہاں یہ ضرور ہے کہ جب اس کو کب تک چلانا ہے اور اس کی کارکردگی کیا ہوتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جی اگر اس وقت یقیناً الیکشن کمیشن کے اوپر بہت سے اعتراضات ہیں ہمیں, اس الیکشن کمیشن کی جو لوکل, اور ہم نے اعتراضات ابھی جب ہماری جی ڈی اے کی میٹنگ ہوئی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ, جس میں چیف الیکشن کمیشنر صاحب بھی موجود تھے, ہم نے اپنی تمام ریزرویشنز ان کو سنائی. ہم نے ان کی الیکشن کمیشن کے اندر خاص طور پہ یہاں جو پروونشل الیکشن کمشنر ہے اور جس انداز میں لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کرائے گئے, ہم نے ساری کی ساری چیزیں ان کے سامنے رکھی. تو وہ اعتماد کا جو لیول ہے وہ تو ان کو بنانا پڑے گا, اور کیٹیگری گورنمنٹ کو بنانا پڑے گا کہ جی کس قسم کے جو ہے نا وہ لے کے چل رہے ہیں, کیا جو تبدیلیاں ہوئی ہیں وہ کیا جو ہے وہی تبدیلیاں ہیں جو کہ 15 سال کے اندر جو لوگ بیٹھے تھے حکومتوں کے اندر, وہی جو ہے دوبارہ حکومت میں بیٹھے, یا وہی پولیس آفیسرز بیٹھے. یہ اب ساری چیزیں یہ گورنمنٹ کو طے کرنی ہے, الیکشن کمیشن آف پاکستان کو طے کرنی ہے. ہم نظر رکھے ہوئے ہیں, ہم جو ہے نا ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں, ہم جتنے بھی ہمارے الائنس ہیں, جو الائنس ہے ہمارا, الائنس کے علاوہ جتنے ہمارے دوست ہیں, ہم تمام لوگ جو ہے نا جو سیاسی حوالے سے ہمارے ساتھ ہیں, ہم تمام چیزوں کو جو ہے نا بڑے غور و خوض سے دیکھ رہے ہیں اور ان کو جو ہے نا جج کرنے کی کوشش کریں. لیکن وقت ابھی, کیونکہ ابھی کیٹیگری گورنمنٹ بنی ہے, تو ہم نے ان کو اچھی اپنا گہری نظر سے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں جو بھی واقعات و حالات ہوں گے اس پہ ہم یقیناً تبصرہ بھی کریں گے اور آپ کے ساتھ بھی بات کریں گے. آپ کو پتا ہے کہ آرمی چیف صاحب کے اوپر ایک بڑا کانفیڈنس ہے, سب کا کانفیڈنس ہے, اور وہ ایک چیز نظر بھی ہمیں ملک کے اندر آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب, جس طرح انہوں نے جو ہے نا چیزوں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھنا شروع کیا ہے, اس سے نہ صرف پاکستانی عوام, سب ہم ان سے خوش بھی ہیں آرمی چیف صاحب سے حوالے سے. دیکھیے جو کہنے کا مقصد ایک سٹارٹ ہے نا جی, اب سٹارٹ کے اندر تو یقیناً جو ہے نا جو ہمارے فوجی صلبہ ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں اپنے جو بھی جس انداز میں بھی بہتر انداز میں بھی چیزوں کو بہتر کیا جا سکے. ان کی اپروچ ٹھیک ہے, بالکل صحیح ان کی اپروچ ہے, لیکن کہنے کو نتائج تو پھر آخر میں آنے ہیں, نتائج تو جب آنے تو اس کے بعد ہی انسان جج کرے گا کہ جی سارے اقدامات کا نتائج کیا ہوئے. آپ پہلے بھی جو ہے نا ملک میں فوجی حکومتیں بھی قائم ہوئی ہیں, ابھی تو خیر سویلین گورنمنٹ ہے, فوجی حکومتیں بھی قائم ہوئی ہیں, لیکن یہ کہ چیزیں اچھی طرح شروع ہوتی ہیں اور پھر بعد میں جا کے کسی نہ کسی طرح خراب ہو جاتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ہمیں بڑی گہری نظر سے جو ہے اس پہ رکھنی چاہیے, اور جو بھی کامیابی ملے گی وہ بھی اس میں بھی ان کو شاباش ملے گی, اور جو اگر کہیں ناکامی ملے گی تو اس کے بھی نتائج ان کو انہی کے کھاتے میں جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے عمل ایسے ہیں جس کو ہم نے اچھے انداز میں لے کر آگے چلنا چاہیے, اور اپنی جو بحثیت ایک پولیٹیکل ورکر کے ہم ساری چیزوں پہ جو ہماری نظر ہے, ہم نظر رکھے ہوئے. اور بڑی مہربانی ڈاکٹر صفدر آبادی صاحب, جی ڈی اے کے سینئر رہنما, ان کا پوائنٹ آف ویو. بریک کا ٹائم کا, بریک کے بعد ہمارے مہمان کچھ ٹائم کے لیے لیٹ ہوئے تھے کیونکہ کراچی کی ٹریفک جس طرح آپ کو پتا ہے, بریک کے بعد ان کا تعارف کروائیں گے. ناظرین بریک کا ٹائم ہے, بریک کے بعد.
वेलकम बिरादरी। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया है खुदा बख्श मरी साहब, निगरान सूबाई वजीर हैं, माइंस और मिनरल्स के, बड़े एक्टिव हैं, डायनामिक हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू। मुझे टेलीविजन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, मारूफ कानूनदान है, मोहतरम जनाब एडवोकेट यासीन आजाद साहब भी मेरे साथ हैं। सर, मैं आपको भी वेलकम करता हूं। मरी साहब, आपको पता है कि आर्मी चीफ साहब एक बड़ी एक्टिवली चीजें कर रहे हैं। जिस तरह हाथ, यानी कि जिस तरह मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी, डॉलर, चीनी, सब चीज जिस तरह महंगाई थी, और जिस तरह आर्मी चीफ आगे बढ़ के इन चीजों के ऊपर चेक एंड बैलेंस रख रहे हैं, क्या कहेंगे इसके बारे? देखें, मैंने एक चीज़ शायद ऑफलाइन आपसे भी कही थी कि हर चीज़ को करने के लिए जुनून चाहिए। जब आपके अंदर जुनून होगा तो आप करेंगे। तो इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं, जो मुल्क से ज़्यादा मोहब्बत करता है, तो आपके दिल के अंदर जो एक धड़कन जो है वो आपको सुकून का सांस लेने नहीं देती। आपको एक तकलीफ़ हो रही होती है, वो आपका फिर जनून बनता है, और जनून में मतलब आपको कुछ नज़र नहीं आता, आप बेटरमेंट की तरफ जाते हैं। तो इस वक्त आर्मी चीफ साहब वो कर रहे हैं जो मुल्क के लिए बेहतर है, यानी कि बेटरमेंट की तरफ जा रहे हैं, और ये जुनून है। ऐसा नहीं होता। अब अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं आपसे पहले भी कह चुका था कि हमने वो प्रोजेक्ट किए हैं, इवन के मैं आपके शो में लाइव कह रहा हूं कि आप चेक करवा लें कि अगर ये प्रोजेक्ट 20 अरब से कम में होते हैं तो फिर मैं उसका कसूरवार हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये फ्री ऑफ कॉस्ट किए। जस्ट एक जुनून और टेक्निकल, बस आपकी नीयत होनी चाहिए। तो इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर आर्मी चीफ ने जो कदम उठाया, ये हर किसी को समझ के, हर डिपार्टमेंट को, जितने भी हमारे गवर्नमेंट सूबाई हों, वफाकी हों, जो भी हैं, अब हमें करना ये होगा कि हमने पाकिस्तान में, हमारी बदकिस्मती ये है कि हम अपने दरवाज़ों पे हमेशा, मैं मिसाल देता हूँ, तोप लेके बैठे होते हैं कि ख़बरदार आप हमारी बाउंड्री में आए, आप उधर मैं उधर, हर डिपार्टमेंट। देखिए, मसला मुल्क का है, मुल्क इमरजेंसी में है, तो आपको ये अना ख़त्म करनी होगी, बैठ के आपस में चीज़ें डिस्कस करनी होगी, शेयर करना होगा एक दूसरे को चीज़ें। डेटा जब आप देंगे तो फिर सोल्यूशन निकलेगा, वरना तो सोल्यूशन नहीं निकलेगा। मरी साहब, सबसे पहले जो है, इलेक्शन की बातें भी आपको पता है हो रही हैं, उसके लिए डिलिमिटेशन होगी, काफ़ी चीज़ें, 6-7 महीने का एक टाइम है। सबसे पहले तो आम गरीब आदमी क्या जाए, जिस तरह ये सिर्फ आपको तो एक लिमिटेड टाइम है और लिमिटेड पावर्स हैं, उसके तहत आई महंगाई, बेरोजगारी, आम आदमी तो पिस के रह गया है। मरी साहब, क्या कहेंगे? देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि महंगाई उरूज पे है और चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल भी हैं। लेकिन देखें, अब एक वक्त गुजर गया हमारे हाथ से, तो उसको बजाय पछताने की ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए। आप बजाय तंज करने के, माजी में झांकने के, आगे को बेहतर बनने की कोशिश। अगर आप आगे फ्यूचर में नहीं झांकेंगे तो वो हमारा फ्यूचर भी पास्ट की तरह गुजरेगा, तो फिर वो ज़्यादा ही तकलीफ दे होगा। तो इसीलिए हर डिपार्टमेंट्स को चाहिए अपने डिपार्टमेंट के अंदर बेटरमेंट अच्छा ही लाए, चीज़ें ठीक करेगा तो फिर वो रोज़गार भी आएगा। आई थिंक फिर आप हर चीज़ को कंट्रोल में ला सकते हैं। अब जैसे कि हम अपने जो एक्सप्लोरेशन करने जा रहे हैं, मिनरल्स को अपना यूटिलाइज करने जा रहे हैं, बाहर की इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली यानी कि जो लोग होंगे, जहाँ जहाँ हमारा मिनरल है, तो जाहिर सी बात है वहाँ रोज़गार भी आना है, वहाँ पर हेल्थ भी आनी है, एजुकेशन भी आना है, रोड रास्ते भी बनने हैं। यानी कि हम ये नहीं कह सकते हम ऑल ओवर की महंगाई हम ख़त्म करेंगे। हम एक शॉर्ट टर्म के लिए हैं। हमारा एक जो फर्स्ट मैंडेट जो है वो यही है कि साफ शफाफ इलेक्शन कराना। लेकिन जैसे अमूमन में कहता रहता हूँ, रूटीन के काम है वो हम करते रहेंगे, लोगों के लिए जितना भला हो सके हम करेंगे। तो हम अपने दौर में एक कोशिश ये करके जाएंगे कि इंशाल्लाह रोज़गार के मौके नए खुले। मरी साहब, इलेक्शन तो हमने 2008 में देखे, 2013 में देखे, अब 2018 में इलेक्शन देख रहे हैं, अब भी इलेक्शन में जाएंगे। लोग ये सवाल करते हैं, एक आम पाकिस्तानी, एक आम पब्लिक जो है ये सवाल करती है कि हमें जमहूरियत मिली, उससे हमें तो कोई रिलीफ नहीं मिला, पॉलिटिकल पार्टी सबको इक्तदार मिला। इससे पहले ऐसा नहीं होना चाहिए, इलेक्शन से पहले, बाद में इलेक्शन हो। देखें, जब हम अगर अपने माजी में देखें तो माजी में भी जो हमारे वही इदारे मौजूद थे जो आज मौजूद हैं, और कल भी वही एहतसाब होना है। तो ये कानून ने अपना रास्ता खुद पकड़ना है। तो मेरे ख्याल में कि जब आप सही चीज़ को सही जगह पे यूटिलाइज़ करते हैं, इंसाफ को इंसाफ के तकाजे पे रखते हैं, तो हर चीज़ का हल
تب نکلتا ہے جب اگر ہم انصاف کو پس پشت رکھیں گے تو ملک میں تو کیا دنیا کے کسی کونے میں آپ چلے جائیں, کسی بھی ملک میں چلے جائیں, جب انصاف ختم ہو جاتا ہے بڑے کا اور چھوٹے کا, امیر کا اور غریب کا, تو چیزیں کبھی ٹھیک نہیں ہوتی. مجھے جوائن کیا ہے, میں آپ کو ایڈوکیٹ یاسر صاحب ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو سر. سر مسائل آپ کے سامنے ہیں, ایک کنفیوژن ہے بڑی. کچھ لیڈر کہہ رہے ہیں کہ سیاست سے پہلے معیشت کو بہتر ہونا ہے, جس طرح آصف علی زرداری صاحب نے کہا. بلاول صاحب نے کہا ہے کہ 120 دن کے اندر الیکشن ہو. ایک کنفیوژن ہے, کیا کہیں گے؟ بلاول صاحب نے تو ان کا تو مطالبہ یہ ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرائیں. ٹھیک ہے. زرداری صاحب کا کہنا یہ ہے کہ کیونکہ مردم شماری اور حلقہ بندیوں کا جو ایگریمنٹ ہمارے درمیان بات ہے, جب تک وہ نہیں ہو جاتا الیکشن نہیں ہو سکتے. اس پہ آج بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ میں جو گھر کے فیصلے ان کا پابند ہوں, پارٹی کے فیصلوں کا پابند نہیں ہوں. صحیح. یہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ تھی. باپ بیٹا کا جو جملہ میں استعمال نہیں کرتا, پارٹی چیئرمین کے اور جو مین چیئرمین ہیں ان کے درمیان کے اختلاف ہے. لیکن چونکہ جو سی سی آئی کا اجلاس ہوا تھا اس میں زرداری صاحب ظاہر ہے کہ چیف منسٹر آپ میں موجود تھے اور ان کی موجودگی میں مردم شماری اور حلقہ بندیوں کی بات ہوئی. صحیح. تو میرے نزدیک مردم شماری کے بعد حلقہ بندیاں جو ہیں وہ بھی آئینی ریکوائرمنٹ ہے. اور جب آپ نے جو ہمارے کامن انٹرسٹ کی جو کونسل ہے اس کے اندر بیٹھ کے یہ طے کیا کہ پہلے حلقہ بندیاں ہوں گی اور اس کے بعد جو ہے نا الیکشن ہوں گے, تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پہلے یہ بات کہی تھی کہ حلقہ بندیاں دسمبر کے آخر تک ممکن ہے. صحیح. لیکن اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اسٹیٹمنٹ یہ ہے کہ حلقہ بندیاں 30 نومبر تک مکمل ہو جائیں گی اور فروری میں وہ ذہنی طور پہ الیکشن کرانے کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان تیار ہے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان جب شیڈول دے گا تبھی پتہ ہوگا. یہ ایک الگ بات ہے کہ جو آئینی ریکوائرمنٹ ہے وہ اسمبلیاں ڈیزالو ہونے کے 90 دن کے اندر ہے, اور 90 دن والے معاملے میں تو الیکشن ہوتے ہوئے مجھے نظر نہیں آتے. جس طرح پہلے پنجاب اور کے پی کے متعلق میں کہتا تھا کہ امکانات نہیں ہے الیکشن کے, تمام الیکشن ایک ساتھ ہونے چاہیے. اب حلقہ بندیاں اگر جو ہیں وہ 30 نومبر تک مکمل ہو جاتی ہیں, الیکشن کا کمیشن آف پاکستان 30 نومبر کے فوراً بعد اگر اپنا شیڈول دے دیتا ہے تو اس میں زیادہ امکانات اس بات کے ہیں کہ فروری میں جا کے یہ الیکشن ہو جائیں گے. صحیح. اب جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ہماری سیاسی جماعتیں ان کی اپنی ایک مجبوری ہے, اور لامالا جب یہ 90 ڈیز کی بات کرتے ہیں جو آئینی ریکوائرمنٹ بھی ہے تو 90 ڈیز کی بات یہ کرتے ہیں, اور وہاں جو سی سی آئی کی میٹنگ میں بیٹھ کر وہاں اتفاق رائے سے کہتے ہیں حلقہ بندیاں ہونی چاہیے. تو یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں جو آئین کی ریکوائرمنٹ ہے. لیکن میرا اپنا ذاتی پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جب یہ پتہ تھا کہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کر رہی ہے تو یہ معاملہ بہت پہلے طے کر لیتے تو تاکہ نومبر میں الیکشن ہو جاتے. لیکن اگر حلقہ بندیوں کی بنا پر الیکشن کرائیں گے تو پھر نومبر میں یہ الیکشن ممکن نہیں ہے 90 دن کے اندر, پھر یہ فروری تک جائیں گے. باقی رہ گیا معاملہ سیاسی جماعتوں کا. بات چاہتے ہیں کہ 90 دن میں, وہ بعض یہ کہتے ہیں سیاسی جماعتوں کی اپنی مجبوری ہے کہ پبلک کا جو ایک پریشر ہے قسم کا, اور لوگ ہماری بکرا برادری بھی یہ کہتی ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے, تو وہ ایک مجبوری ہے پولیٹیکل پارٹیوں کی کہ وہ آئینی ریکوائرمنٹ کے مطابق بات کریں کہ 90 دن میں ہونا چاہیے الیکشن. لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ جیسے پنجاب میں 90 دن میں الیکشن نہیں ہوئے, کے پی کے میں نہیں ہوئے, الیکشن ہماری جو اسمبلیاں تھی وہ 2 دن پہلے ڈیزالو ہو گئی, تو 90 دن کی ریکوائرمنٹ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن میرے نزدیک حلقہ بندیوں بھی ایک آئینی ریکوائرمنٹ ہے, اور مجھے نومبر میں الیکشن ہونے کا کوئی امکان نظر نہیں آتا. اور جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے میں یہ کہتا ہوں کہ فروری سے گورنمنٹ آفر نہیں جائے گی, اور آپ دیکھ لیں گے کہ انشاءاللہ زندگی رہی تو فروری میں جنرل الیکشن 2024 میں ہو جائیں گے. سر ٹیلی فون لائن پہ رہیں, میرے ساتھ وزیر صاحب ہیں, خدا بخش مریض صاحب بیٹھے. خدا بخش صاحب, پاکستان کی تاریخ اگر سیاست میں دیکھیں
सिंध के अंदर जो निगरान सेटअप है उसके ऊपर सब सियासी जमातों का एतमाद है, MQM हो, GDA हो, पीपल्स पार्टी हो, जितनी सियासी जमातें उनका एतमाद है। वफाक के ऊपर भी सबका एतमाद है कि हम इनके ऊपर एतमाद, ये तो एक अच्छी चीज़ है, पॉजिटिव चीज़ है, क्या कहेंगे? देखें, मेरे ख्याल में मेरे सवाल का जवाब तो आपने खुद ही दे दिया कि एतमाद है सबका, और ये अच्छी बात है हमारे लिए। तो आपने मुझे एक बात पहले कही थी, शायद मेरी बात कंप्लीट नहीं हुई थी, तो मैं उसमें एक चीज़ ऐड ये करना चाह रहा था कि निगरान गवर्नमेंट हम अगर आएँ, हमें पता है, आपको भी पता है, महंगाई को हम कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि हमारे ऊपर किसी किस्म का प्रेशर नहीं है, ना कोई पॉलिटिकल प्रेशर है, ना दाएं प्रेशर है, ना हमें किसी किस्म का प्रेशर नहीं। इसमें हम ये कोशिश कर सकते हैं कि अपने बिहाव पर रोज़गार को, लोगों को रोज़गार ज़्यादा दें, फ़रोख्त करें, और इस तरह की चीज़ें हम पैदा करेंगे जिससे हर डिपार्टमेंट, चाहे मेरा डिपार्टमेंट है, एजुकेशन सेक्टर है, IT सेक्टर है, हर किसी को अपनी एक कुव्वत के मुताबिक कोशिश करनी चाहिए कि जॉब्स को क्रिएट करें, रोज़गार फराहम करें लोगों को। ये एक हम चीज़ कर सकते हैं। अब एतमाद तो है, ये एक अल्लाह ताला का एक करम है हमारे ऊपर, और बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि हमारी जो सियासी जमातें, क्योंकि हमारा काम नहीं बनता कि हम उन्हें कुछ समझाएं या हम उन्हें कुछ एडवाइस करें, लेकिन जिस तरह वो हम पे इत्तेफाक करते हैं, जिस तरह वो हम पे मुतमईन है, तो वो बैठ के आपस में भी एक दूसरे को करें तो लॉन्ग टर्म तो उन्होंने चलाना है, हमें नहीं। ना, मतलब ये आप कह रहे हैं कि जिस तरह हमारे दौर में इलेक्शन होता है, आपने भी देखा, हमने भी देखा, इलेक्शन से पहले तो कहते हैं ठीक है इलेक्शन हो, इलेक्शन में जो हारता है वो कहता है मेरे साथ धांधली हो, जो जीत जाता है वो कहता है फेयर इलेक्शन हो। इसको भी खत्म होना चाहिए हमारे मुल्क में। मैं आपसे यही कह रहा हूँ ना कि इन्हें अगर ये कहते हैं कि हमें हम पर एतमाद है, तो लॉन्ग टर्म उन्होंने चलाना है, हमने नहीं चलाना, तो वो एक दूसरे पर एतमाद करें। अब एतमाद कैसे होगा? जब वो बैठेंगे, इत्तेफाक करेंगे। जंग सियासी तंजीमों की आपस में नहीं है, ना पीपल्स पार्टी की, ना MQM की। अगर ये आपस की जंग लगाएंगे तो मुल्क कहाँ गया? देखिए, अगर आपने मुल्क के लिए करना है तो मुल्क इस वक्त इमरजेंसी में है, तलवार आपके यहाँ लटक रही है, अब और आप उस तलवार को हटाने के बजाय आपस में लड़ रहे हैं, तो डेफिनेटली वो तलवार ने आपको ही जख्मी करना है। तो ये वक्त नहीं है, और माजी में हम गलतियां कर चुके हैं, उसको अब वक्त वो आ गया कि इसको हम ठीक करें, और मजीद आगे भी हम यही करते रहेंगे तो फिर अल्लाह ही बेहतर करे। यासीन साहब, जिस तरह खुदावंद मरीज साहब करें कि प्रायोरिटी होनी चाहिए अवाम, प्रायोरिटी होना चाहिए रियासत, मुल्क, और प्रायोरिटी अवाम के मसाइल होने चाहिए, हमारे पास सियासी जमातों की ये प्रायोरिटीज रही नहीं है, क्या कहेंगे? देखें सर, जो हमारी सब ने बात की है वो बात हकीकत है कि पाकिस्तान के 23-24 करोड़ अवाम को इस बात से कोई तल्लुक नहीं है कि वो 90 दिन में इलेक्शन चाहते हैं या 120 दिन में चाहते हैं या फरवरी में चाहते हैं। पाकिस्तान के 23-24 करोड़ अवाम ये चाहते हैं कि इस वक्त जिस मुश्किल सूरत हाल से वो दो चार हैं, 2 वक्त का खाना उनको नसीब नहीं होता, वो ये चाहते हैं कि इस मुल्क से महंगाई दूर हो और जो उनकी तनख्वाहें हैं उनको बढ़ाया जाए ताकि वो बाइज्जत तरीके से अपना रोजगार कर सकें। आइन का आर्टिकल 38 आप पढ़ लें, उसमें ये बात तय है कि लोगों को रोजगार देना स्टेट की जिम्मेदारी है, लोगों के हालात को बेहतर बनाना स्टेट की जिम्मेदारी है। हम आइन के डिफरेंट आर्टिकल्स की बात करते हैं, 38 की कोई बात नहीं करता, जो आवाम के मसाइल की बात करता है उसकी कोई बात नहीं करता। मैं तो कहता हूँ 38 पे अमल करें और उसके मुताबिक जो पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम के हकूक हैं वो आप उनको दें, लेकिन उस साइड पे कोई जाने के लिए तैयार नहीं है। इलेक्शन में इंटरेस्ट पॉलिटिकल पार्टीज की हो सकती है, और मैं बहैसियत कानून के तालिब इल्म के जमहूरी अमल के यकीन करते हुए मैं ये कहता हूँ कि इंतखाबात हमेशा वक्त पे होने चाहिए। यूँ ही असम्बली अपनी मुद्दत 5 साल की पूरी करे, आपको अवाम में चले जाएं, लोगों से जो शिकायत है इसका फैसला जो है ना पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम को करना चाहिए। और 24 करोड़ आवाम जब वो फैसला कर लें, किसी को इलेक्ट कर लें, पार्लियामेंट में अक्सरियत दे दें, तो फिर उन इलेक्टेड नुमाइंदों को पार्लियामेंट के अंदर जाके 5 साल पूरे करने का पूरा मौका मिलना चाहिए। लेकिन असेंबली मेंबरान से भी गुजारिश है पार्लियामेंट से कि जब आपको इलेक्ट करके पार्लियामेंट के अंदर भेजा जाता है तो हम तवक्को ये करते हैं कि आप ऐसी कानून साजी करें जिससे लोगों के मसाइल का हल निकले। बदकिस्मती इस मुल्क की ये है कि पार्लियामेंट का इदारा जो सबसे ज़्यादा मजबूत इदारा होना चाहिए, मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा कमज़ोर इदारा बन के सामने आया। और वक्तन फ़क्तन अगर हम कानून साजी भी करते हैं, 3.5 साल इमरान खान को दौरे हुकूमत देख लें या PDM का 15 महीने की हुकूमत देख लें,
मैं अफसोस से ये बात कहता हूँ कि 3.5 साल में हमारे यहाँ सदर पाकिस्तान जिन्होंने अभी टाइम पीरियड भी अपना पूरा कर लिया, सवाए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री कि उन्होंने कोई नहीं खोली। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री इस तरह थी कि इमरान खान ने कहा कि ऑर्डिनेंस जारी कर दो, आपने आंखें बंद कर ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। आप असेंबली में गए, आपने भी कानून साजी की। 15 महीने में हमारी जो जमातें हैं उन्होंने भी कानून साजी इतनी जल्दबाजी में की जो मेरे नज़दीक नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में पार्लियामेंट की ये जिम्मेदारी है कि कानून साजी करने से पहले जो माजी के कानून होते हैं उनका सही तौर पर मुताला करें और कानून बनाते वक्त ये देखें कि कई लोगों के बुनियादी हकूक तो इससे मुतासर नहीं हो रहे। लेकिन बदकिस्मती से जब हम कानून साजी करते हैं लॉ मिनिस्ट्री या कमेटी अपना ड्राफ्ट दे देती है, पार्लियामेंट में ज़्यादा डिस्कशन नहीं होता है, हाथ खड़े करते हैं और उसको अप्रूव करके एक साइड पर लगा देते हैं। तो मैं ये कहता हूँ कि हर काम जल्दबाजी में मत करें, कानून और आइन के मुताबिक करें। क्या पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम आपको इलेक्ट करके पार्लियामेंट में भेज दें, आपको मदद पूरी करने का पूरा हक है, पूरा करना चाहिए। लेकिन अवाम जिस मकसद के लिए आपको इलेक्ट करके पार्लियामेंट के अंदर भेजते हैं उसको पूरा करने की भी जिम्मेदारी पार्लियामेंटेरियन की है। बदकिस्मती इस मुल्क की ये है कि हमारे आईनी इदारे, चाहे पार्लियामेंट का हो, चाहे अदलिया का हो, चाहे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हो, वो रोल प्ले नहीं कर रहे जो कानून और आइन के मुताबिक उनको अदा करना चाहिए। तो आइन हमारा जो है ये सुप्रीम है, हमें इस पे अमल करना चाहिए, इसको लेके आगे बढ़ना चाहिए। अब ये मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ, इंग्लैंड है, यूके में क्या कोई आइन तहरीरी आइन है? नहीं है, नहीं। लेकिन वहाँ रवायत पे पूरा सिस्टम उनका चलता है। हमारे यहाँ आइन है, आइन बेहतरीन आइन में से शुमार होता है, लेकिन हम उस पर अमल नहीं करते। तो फिर ये बता दें कि ये सब दलाली बुक की जरूरत क्या रह जाती है? तो बहुत सारे मामला हैं। हाँ सर, टेलीविजन लाइन पर हैं। मिनिस्टर साहब आपकी तरफ आऊंगा। अवामी मुफादात, कौमी मुफादात, ये क्यों कंप्रोमाइज हो जाते हैं? पार्टी मुफादात, जाती मुफादात, हमने ये कंटिन्यू देखा है। मुल्की मुफादात एक तरफ हो जाते हैं, क्या कहेंगे? मेरे ख्याल में आपके सवाल के अंदर दोबारा मैं ये कहूँगा कि उसका जवाब पोशीदा है। हम पार्टी से वफादारी इसलिए करते हैं कि हमें टिकट मिलता है, हमें एक लाइन दी जाती है। हम ये भूल जाते हैं कि हम उस मुल्क में रहते हैं जिससे हमें पहले वफादारी करनी चाहिए, जिसने हमें नाम दिया, जिसने हमें शिनाख्त दी, जिसने हमें दुनिया में मकाम दिया, वो हम भूल जाते हैं। जो इंसान, मैं एक बात का कायल हूँ, जो रब का वफादार नहीं है उस इंसान से दूसरे इंसान की उम्मीदें रखना मेरे ख्याल में बेवकूफ़ी है। आपकी वफादारी अल्लाह के साथ, अपने मुल्क के साथ, ये दो चीज़ें आपने देखें। अगर हम तारीख़ में देखें, इस्लाम की बुनियाद देखें, शहादत दो चीज़ों को में आती है, जिसको एक आप मर्तबा देते हैं। आप इस्लाम के लिए शहादत देते हैं और आप अपने मुल्क के लिए शहादत देते हैं। इन दोनों का दर्जा बड़ा आला होता है। तो ये भी एक शहादत है, कुर्बानी है कि जब आप अपने ज़ाती मफादात को छोड़ देते हैं, आप अपनी पसंदीदा लीडरशिप को छोड़ देते हैं, अपने मुल्क के लिए, अपने कौम के लिए आप उनकी बेहतरी की तरफ अगर आप जाते हैं, तो ये एक बहुत बड़ी कुर्बानी। अब आपने एक बात की कि हम इन चीज़ों को भूल जाते हैं। उसकी वजह यह है कि चलें जो भी होना था हो गया। देखें, अभी बात कर रहे थे कि कानून भी मौजूद है, आइन भी मौजूद है। किसको नहीं पता? आपको भी पता है, मुझे भी पता है, 24-25 करोड़ आवाम को पता है, हर ब्यूरोक्रेट्स को पता है, हर एक बैरिस्टर को पता है, हर कानूनदान को पता है। लेकिन हमने उसको मुकद्दम अल्फाज बोल बोल के, रट रट के, हमने उसको दर्जा तो मुकद्दम का दिया ही नहीं। दिया ही, बेशक। तो फिर क्या मुकद्दम? मुकद्दम तो वो है जिसको आप रिस्पेक्ट दें। मुकद्दम तो वो है कि आप अपने दोस्तों से ज़्यादा, मुकद्दम तो वो है कि आप अपनी पार्टी से ज़्यादा, मुकद्दम तो वो है कि आप अपने रिश्तेदारों से ज़्यादा, मुकद्दम तो ये है कि अपनी फैमिली से ज़्यादा अपने मुल्क को दें। तब ये सब कुछ होगा। आपने मुल्क से वफादारी की, लोगों तक उसके अच्छे असरात खुद ब खुद पहुंच जाएंगे। आपने बात जबरदस्त कही कि आप अपने मुल्क की वफादारी को सबसे ज्यादा ऊपर रखें और अपनी मुल्क के लिए कुर्बानी, इसमें तो कोई शक नहीं है। जिस तरह आपने जब गवर्नमेंट को आप आए, अब जब ज्वाइन किया मिनिस्ट्री को, क्या हालात देखे अपनी मिनिस्ट्री में? जिस तरह आप एक प्रोजेक्ट लेकर आ रहे हैं, बड़ा जबरदस्त, क्या कहेंगे? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं। जब मैं आया यहाँ पर, मैं एक बात आपको बताऊं, आज ये मैं आपके तवज्जुह से तमाम मीडिया
جتنے بھی ہمارے جس میں پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا، ایون کہ ہمارے جو تمام پاکستانی چھوٹا بڑا بچہ 2 چیزیں سمجھ لیں. آپ کا ملک اور آپ لوگ اس وقت ترقی کریں گے جب ایسا ڈپارٹمنٹ جو آپ کو ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے اس کے بارے میں آپ کے پاس اویئرنیس نہیں ہوگی، آپ اس کے بارے میں اگر آپ کے پاس معلومات نہیں ہوگی تو آپ لٹتے ہی رہیں گے، آپ خسارے میں ہی جائیں گے. یہ وہ ڈپارٹمنٹ ہے، آپ کا ہیلتھ، آپ کا ایجوکیشن، اس کے علاوہ اور جتنے بھی ہیں وہ اسٹیٹ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. اسٹیٹ ان کو فائنانس کرے گا تو وہ چلیں گے، ورنہ وہ نہیں چل سکتے. ہمارا ڈپارٹمنٹ وہ ہے جو ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے. یہ وہ ڈپارٹمنٹ ہے جب آپ کو ریونیو جنریٹ کر کے دے گا آپ کی جی ڈی پی بنے گی، آپ کی اکنامک ٹھیک ہوگی. جب آپ کے پاس پیسہ ہوگا تو آپ کے پاس روزگار آئے گا. مہنگائی آج کیوں ہے؟ آئی ایم ایف کی شرائط ہمارے اوپر کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے آج سے پہلے جب میں آیا ہوں تو میں نے منسٹری کے بارے میں اٹھایا، چیزوں کو ڈسکس کیا. کس کو کیا پتا، کتنے لوگوں کو پتا ہے منرلز ہیں؟ آج کل ہماری پولیس ہے یا اس کے علاوہ فردر جو میڈیا والے صحافی بھائی ہمارے وہ صرف ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، ادھر 2 ریتی کے ڈمپر گئے، ادھر 1 ڈمپر چلا گیا. بھائی منرل یہ نہیں ہے، ہمارے پاس کئی منرلز ہیں. ہمارے پاس لیتھیم ہے، ہمارے پاس آئرن اور ہے، لیٹرائٹ ہے، چائنا قلعہ ہے، گرینائٹ ہے، لائم سٹون ہے، بہت سارے ہیں. اگر میں سب کی ایک رف ویلیو لگاؤں تو وہ بہت زیادہ بنتا. اس دن میں نے اپنے ایک پریس کانفرنس کے اندر کہا، کیونکہ یہ اسٹیٹ کی کوئی چیزیں جو میں پبلکلی نہیں کہہ سکتا لیکن میں رف آئیڈیاز میں آپ کو صرف یہ بتا دیتا ہوں. سندھ میں اس وقت جو ہمارے جو ریزروز ہے وہ 50 سے 50 ٹریلین ڈالر سے زیادہ ہے. واٹ یو تھنک؟ ہم 1 بلین کے لیے تنگ ہیں، ہم 1 بلین کے لیے بھیک مانگتے ہیں. تو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اس کو سمجھیں. آج اگر میں ہوں تو ٹھیک، اگر میں نہیں ہوں، اگر میں بھی کچھ غلط کرتا ہوں آپ میری نشاندہی کریں. تو عوام کو چاہیے، ہماری میڈیا کو چاہیے اس میں انٹرسٹ لیں، اس کی طرف آئیں تاکہ رہنمائی کریں. یہ ہماری ملک کا اثاثہ ہے، اس کو ہم نے لے کے جانا ہے. آپ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، محمد لطفی کا انڈونیشیا کا وہ آئرن جو نا وہ ایکسپورٹ کرتے تھے تو وہ 1.7 ٹریلین بلین جو ہے کماتے تھے. انہوں نے را ایکسپورٹ کرنا بند کر دیا، انہوں نے وہیں ویلیو ایڈیشن کرنا شروع کر دی، وہیں اس کو پالش کرنا شروع کر دیا اپنے ملک کے، پھر اس کو ایکسپورٹ کرنا شروع کیا. آج 1 سال کے اندر، یہ 2019 کی بات بتا رہا ہوں، اور 2022 میں انہوں نے $37 بلین کمائے. 1.7 کہاں اور 37 کہاں؟ صرف یہ تھا کہ آپ نے نیت کے ساتھ وہ کام کیا، آپ نے ان چیزوں کو مانیٹر کیا. آخری میں کلوزنگ ریمارکس چاہوں گا. یاسین آزاد صاحب، آخری منٹ ہے مجھے، یہ جذبہ کیوں نہیں نظر آتا؟ جو پولیٹیکل پارٹیز حکومت میں آتی ہیں ان کو ہر دور میں اقتدار ملا ہے، 5 سال اقتدار کیا ہے، ملک مقروض ہوتا جاتا ہے، قرض لیتے رہتے ہیں، پھر آپ کو پتا ہے قرض کے تحت چلاتے ہیں، منشور بھی اچھا ہوتا ہے، نعرے بھی اچھے ہوتے ہیں، لیکن ملک کا بھلا نہیں ہوتا. یاسین آزاد صاحب. سر، پہلی بات یہ ہے کہ مجھے آپ کے جملے کے متعلق صرف اتنا کہنا ہے کہ پاکستان میں سیاسی جماعتوں کو حکومت تو ملتی ہے، اقتدار نہیں ملتا. صحیح. اقتدار بڑے لوگوں کے پاس ہے جس کو آپ بھی مانتے ہیں اور تسلیم بھی کرتے ہیں. اب وہ ہماری مجبوری بن چکا ہے، چونکہ ہماری پولیٹیکل پارٹیوں میں اتفاق رائے نہ ہونے کی وجہ سے وہ کسی ایک نقطے پہ متفق ہو کے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہر پارٹی اس بات کی کوشش کرتی ہے کہ الیکشن میں وہ جیتے اور حکومت بنا لے، لیکن آگے سسٹم کو چلانا اور اس کے لیے تمام چیزوں کو آگے لے کے چلنا کافی مشکل ہے. بڑی مہربانی سر، بڑی مہربانی، آخری آپ کو ریمارکس اس پہ دیں. اگر دیکھیں، میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا، شاید کوئی میری اس بات سے اتفاق کرے نہ کرے. دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ میں کچھ اختیارات تو دیے نا، چلیں آپ کے ہاتھ میں 100% نہیں، 50 تو ہیں، 50 کو یوٹیلائز کریں. آپ نے 50 کی تب بھی ہمارا مقدر بدل جائے گا. فرنٹ پہ جو بھی ہے سارا کچھ اقتدار آپ کو ملتا ہے، اسی پاور کے تحت اگر آپ بہت کچھ کر لیں گے تو میرے خیال میں ہم نگران میں ہوتے ہوئے I'm a 1%, I can do 20 ارب کا پروجیکٹ فری آف کاسٹ کر سکتا ہوں صرف ٹیکنیک اور نیت کو استعمال کر کے، تو پورا ملک مل کے کیا نہیں کر سکتا. بڑی مہربانی آپ کی، آپ نے بڑی زبردست بات کی. خدا بخش مری صاحب مائنز اینڈ منرلز کے پروونشل منسٹر ہیں، اور میرے ساتھ ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب تھے. آپ کی بڑی مہربانی. نیت ہونی چاہیے.
where is the will there is way out کہتے ہیں. اگر نیت ہو تو سب کچھ ہو سکتا ہے, ملک بہتری کی طرف جا سکتا ہے. ہمیشہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, ہم پارلیمنٹ کی بات کر سکتے ہیں, لیکن جو حکومت میں آتے ہیں وہ تو بڑے خوشحال ہوتے ہیں, لیکن ملک خوشحال نہیں ہوتا. اسی کے ساتھ اجازت, اللہ حافظ.